अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा बिरा मलिक हमीद 4-5 दिहाड़े गैर हाजिरी रही है दोस्तों। थोको पता है कि मेरे वालिद साहब इस दुनिया तो चले गए हैं 13 तरीक सोमवार वाली दिहाड़ ते उस तो बाद 4-5 दिहाड़े मैं वीडियो ना बना सका। अज मैं आखिर दोस्तों की खिदमत हाजिर थी वञा ते हाल हवाल दोस्तों नाल वंड गिनूं। तो दोस्तों अज की वीडियो के नाल हाजिर थी गया। ये तुसा डिठा हो सी कि 5-6 दिहाड़े पहले इंधड़ गैंग ने हमला किया उस्मान चांडिये के घर के उत्ते। तुसा डिठा हो सी सोशल मीडिया के उत्ते। हुण उस्मान चांडिया कौन आई? अगे भी मैं वीडियो बनाई है, शायद दोस्तों को पता हो सी, डिठा भी हो सी कोई दोस्तों वीडियो को। उस्मान चांडिया जज्जा अब्बासियां ही के जहर पीर ते खानपुर रोड दे दरमियान दे विच बहुत अच्छे लोग इन चांडिये। मेरा भी ताल्लुक वास्ता है उथा जज्जा अब्बासियां दे नाल ही है अड्डा 3 उथा अब्दुल सत्तार खान चांडिये नाल मेरा बड़ा ताल्लुक वास्ता है। जाम आशिक हुसैन अलियासी शाहीन टेलर वाला जज्जा अब्बासियां दा उन्हां नाल भी बड़ा वास्ता है मेरा। मैं स्पेशल इन्हां कोल गया भी हम ही इन्हां नाल मुलाकात भी की है। ते जिहड़ा उस्मान चांडिया है ये जज्जा अब्बासियां दा कराची जेल दे विच है। उत्थों वापस आए, परचे भी हैं इंदे ते इंदे बिरा ते भी। ये तंग आई परचा कोल भाई हुण मैं जान छुड़ावां। इवन तक SHO आई सलीम बेग इस उसको आखा कि मैं अपनी गिरफ्तारी देना तो मैं जिंदगी को तंग हाँ, जी सज़ा जजाए मैं भुगताना, मैं इन जरैम को मैं तौबा तैब। ये सलीम बेग ते एक DSP है शहनशाह चांडिया, बड़ा दलेर DSP है। उन्हें आखा भाई यार असा तेरे नाल आए थे, तू जड़ा ना इस इंधड़ गैंग को तू खत्म कर या इन्हों को गिरफ्तार करा। बहरहाल कोई उन्होंने नाल कमिटमेंट जी है वो थी गई उस्मान चांडिये दी। उस्मान चांडिये जानू इंधड़ के नाल सलाम दुआ हाई वास्ता तलुक बनाना शुरू कर दिता। जिनते जानू इंधड़ वनिया ये उस्मान चांडिये को नाल घिन वेंदा, इससे बड़ा एतमाद करेंदा है। ये दोस्तों को पता हो सी जिन्हें गेलपुर दे विच इत्थां ये कतल थे हैं, उत्थे एक दावत आई, दावत ते गए हैं ते जानू इंधड़ आखाई कि उस्मान चांडिया भी होवे दावत दे विच। ये उत्थे गए उस्मान चांडिये पहले तो कोई गल दसी वने उस्मान चांडिया कि मैं तो असले दड़ाई नहीं आंदा चलावन दा। तो सुनते ही मैं कि उसको ट्रेनिंग भी पुलिस ने दी है। सारा ये हुई 2-4 गैंग के बंदे ऐसे हैं जिन्हों को शक आई भाई ये बंदा सारे मुखलिस नहीं उस्मान चांडिया। उन्होंने बाद एक 2-3 टारगेट दिते हैं, एक चौकी उड़ावन का दिता ने, एक पुलिस की गड्डी उड़ावन का, एक भी टारगेट, ये 3 टारगेट को दिते हैं। इस वक्त रब्ता करके पिछा दसा मैं 3 टारगेट मिले हैं ना पूरे करेंदा था मैं उड़ा दे सने शक थी कि इन्हों को। तो उन्हें आखा भाई इस तो पहले कि ये कोई कार्रवाई करें तो कार्रवाई करवाएं। वो शराब पी के ते हैं ते इस कलाशन कोफ नाल 5 पन्ना को मार छोड़ाई, जिंदे जानू इंधड़ भी शामिल है। उतों जल्ले ये निकला आई राह भूल गया आई, लेकिन इस वीडियो पिछा भेजी आई कि ये वीडियो ही वे मैं इन्हों को मार छोड़ा है तो मैं कहूँ तू रेस्क्यू करो। उन्हें कहते को लाइफ जैकेट है तू दरिया के जरिए निकला। ये रास्ता भूल गया है। पिछू शर हैं उन्होंने को पता लग गया कोश कबीला आई, शर कबीला आई, इंधड़ कबीला आई। उन्होंने 5 बंदे मारे आने हैं ते अगू एक बस्ती दे भी आमना सामना थी गए। तो उथा
پتہ نہیں سو کتنے ہزار گولیاں لگی ہیں ہر بندے کو جو اسلحہ آئی تو اس کے سمجھو کیما کرنے تان ہے عثمان چاڑیے کو انہاں مار چھوڑا ہے لیکن انہاں دے دل دے وچ ہے کہ اساں بدلہ گنسوں اس یار دے نال غداری کیتی ہے اس تو بعد دوستو باتی نہ ہون 4-5 دیہاڑے پہلے حملہ کیتا ہے عثمان چاڑیے دے گھر اس دے 3 کزن ایک ہوندا چاچا جڑے کزن ہیں دو تاں اندے وچ بالکل نوجوان ینگ بھرا ہے وہ شہید تھی گئے میں تو شہید آکساں یار انہاں دا تو قصور بھی کون ہے بالکل قصور کون ہے انہاں دا حملہ تھی گیا پولیس والا آکھے بھئی اساں 2 ڈاکو مار چھوڑیں تاں اتنا جانو اندر تا بنا ہے تنویر اندر اس دا بیان ہے کہ یہ غلط آدھے پین انہاں کسے قسم دا سادہ کوئی بندہ نہیں مویا اساں اتھا اتنی دیر فیرنگ کریں دے رہے ہیں اتنی دیر یہ کریں دے رہے ہیں پولیس والے آئے ہی نہیں اور صاحب ہی یہ گالا دن کہ 9 بجے وین 9:29 تک فائرنگ کریں دے رہے ہیں یہ پیچھا رابطہ بھی پولیس نے کہندے رہے ہیں کہ ساکو بچاؤ ساکو مار دے سن پولیس اسے لے پہنچی ہے جڑ لے انہاں دے 4 جوان ان دنیا تو لگے گئے ہیں ہوں پولیس والوں کو بھی پتہ ہے بھی عثمان چاڑیے اتنی قربانی دیتی ہے بھی انہیں سے اٹیک تو تھی سی انہاں دا حق بنتا ہے نا انہاں کو کم از کم جڑا نا پروٹیکٹ تو کرے نا انہاں کو دی حفاظت دا کوئی تو بندوبست کرے نا اگر ایویں چلتا رہا تو کوئی بندہ پولیس والوں کی وقت مدد نہ کرے سی کدا بھی نہ کرے سی جو پولیس والے انعام بھی پولیس والا گن کے دائی اس دی والدہ بارہا دفعہ پیش تھی رہی ہے اعلیٰ افسران کو کہ ایک تا انعام جڑا ہے انہاں ڈاکواں تے بھی وہ ساکو دیتا ونجے وہ بھی نہ ملا وقت بارہا وہ اپیل کریں دی رہی ہے کہ ساکو تحفظ دیتا ونجے وہ ہی کہہ نہ دیتا اگر یہ حالات رہے تو کہیں پولیس کی امداد نہیں کرنی بہرحال ایک نہایت ہی افسوسناک واقعہ ہے انتہائی افسوسناک واقعہ جڑے شہید تھی گئے 4 اللہ پاک انہوں کو غریب کے رحمت کرے اساں تو انہوں واسطے دعا ہی مانگ سکتے ہیں دوستو اللہ پاک انہوں دے لواحقین کو صبر و جمیل عطا فرماوے اساں تو ہوں انہوں کی مغفرت کی دعائی مانگ سکتے ہیں تو اللہ پاک ہدایت دے بھی نہ پولیس والوں کو کہ یہ بھی کچھ سوچیں ہوں تنویر اندڑا کہہ کہ جڑے بندے انہیں 2 ماریں یہ انہوں دی اپنی کسٹڈی دی بچن کوئی پتہ نہیں کون ہیں تے عزیز اللہ خان ڈی ایس پی ان ریٹائرڈ انہوں بھی یہ اپنی ویڈیو دی بچ دعویٰ کیتا ہے کہ یہ 2 بندے انہوں کو پہلے گرفتار ہیں انہوں فارمیلٹی واسطے انہوں 2 بندہ کو جڑا نا مار چھوڑا سے بھی ڈاکو مارے گئے حالانکہ وہ موئے نہیں تے وہ تو نکل گئے ہیں وہ تو بھرا جمیل کو دیکھو لوگ مبارکہ دے اندر ہی ہے مبارک ہوئے تو کیڑی شاید مبارک بہت بڑا قلعہ فتح کر کے آئے کھڑے ہیں تھوڑا واسطہ عثمان چاڑیے نہ لائی اس کو تو سمار چھوڑائی انہاں معصوم لوگاں دا کیڑا قصور ہے یہ تو معصوم لوگ ہیں انہاں دا تو بیچ واسطہ ہی کون ہے جنہاں کو تساں مارے جی دوستو یہ آج دیکھ سانیہ ہے جڑا میں تھونل شیئر کیتا ہے کل وقت ملسو انشاءاللہ کہ نوی ویڈیو دے نال کل تک اپنے برا ملک امید کو اجازت رب سونے دے حوالے اللہ حافظ